बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज फिर मैं आपके साथ अहकाम शरीयत के प्रोग्राम के साथ हाजिर हूँ। तो चलें मैं और आप सुनते हैं अहकाम शरीयत। अगर मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, फैमिली एंड फ्रेंड में भी शेयर कर देना, और अगर आप मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो बेल आइकन को ज़रूर आल पे प्रेस कर दें, जिससे आने वाली हर नई नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मौसूल हो जाया करेगी। एक भाई कहते हैं कि हम दो भाइयों का अभी निकाह होने वाला है, हमने इरादा किया है कि मस्जिद में एक साथ निकाह करेंगे। तो एक मौलवी साहब ने कहा कि दो भाइयों का एक साथ निकाह करना बहुत भारी होता है। कहते हैं हम बड़े परेशान हैं, निकाह का वक्त करीब है और मौलवी साहब ने ऐसा कह दिया, तो इसकी दलील कुरान और हदीस से हमें दे दें। लेकिन पहली बात तो ये कि आपको मौलवी साहब से पता करना चाहिए था, जिन्होंने सारी ये परेशानी पैदा की है, और परेशानियों की असल जड़ जो मौलवी साहब हैं उनको पकड़ लेते आप कि भाई कुरान और हदीस से साबित करें। दूसरी बात यह है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ये मौलवी साहब का अपना भारीपन है जो कम इल्मी की वजह से उन पर गालिब आया और उन्होंने दो भाइयों के एक साथ निकाह को भारी करार दे दिया। मैं गुजारिश करता हूँ कि देखें, हर दाढ़ी वाला आलिम नहीं होता, हर आलिम मुफ्ती नहीं होता, हर मुफ्ती हर किस्म का मसला बताने का माहिर नहीं होता। तो इसलिए आप मुस्तरद कोई जैसे दारुल में कहीं दारुल इफ्ता है, उसमें दारुल में उसमें दारुल इफ्ता है बाकायदा, यानी फतवा देने वाले होते हैं, वहाँ चले जाएं, उनसे मालूम करें, वो आपको बाकायदा बताएंगे। आप किसी भी जो मस्जिद से वाबस्ता है, कोई मौज़िन साहिब है, उनसे भी पूछ लेंगे। कोई पोछा लगा रहा होगा खादिम, अगर उसकी भी दाढ़ी है, उससे भी मालूम कर लेंगे, जी मस्जिद के मौलवी साहब से पता कर लिया। इसी तरह फिर गलत मसले आप लोग इख्तियार कर लेते हैं और काफ़ी आगे चल के पता चलता है कि उल्टा नुकसान हो गया। तो बहरहाल ये गलत मसला मौलवी साहब ने बताया है, आप उनके पास जाइए। मैं नहीं कहता हूँ कि गरीबान पकड़ लें, इंतहाई दायरे अदब में जाकर कहिएगा कि हुजूर इसकी दलील दें कुरान और हदीस से, कहाँ लिखा हुआ है। चलें किसी बुजुर्ग का कौल ही दिखा दें कि बुजुर्गों ने फरमाया ऐसा ना करो, कुरान और हदीस में ना हो। इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है वो नहीं दिखा सकेंगे, बेहतर होगा। देखिए, बहन ने क्वेश्चन किया था कि वज़ू के बाद मेकअप अगर किसी औरत ने कर लिया और फिर नमाज का वक्त आ गया, तो क्या मेकअप के साथ नमाज अदा की जा सकती है या नहीं? तो बिल्कुल की जा सकती है। अब यहाँ दो सवाल के पहलू निकल सकते हैं। एक ये कि वज़ू के बाद अगर मेकअप किया तो वज़ू कायम रहेगा या नहीं रहेगा। तो ये वज़ू टूटने के असबाब में से नहीं है, वज़ू बिल्कुल कायम है। दूसरा ये सवाल का पहलू हो सकता है कि अगर मेकअप कर लिया और उसमें कोई नाजायज़ चीज़ सुनते हैं, जैसे जो लिपस्टिक के अंदर है, नेल पॉलिश में है, कोई नाजायज़ चीज़ मिली हो, तो क्या इससे वज़ू पर फ़र्क पड़ेगा या नहीं? देखिए, अगर फ़र्ज़ कर लें नाजायज़ चीज़ भी उसमें मिली होती, वज़ू पे फ़र्क ना पड़ता, ये भी वज़ू टूटने के असबाब में से नहीं है, वज़ू तो कायम रहता। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि अगर वाकई कोई नाजायज़ चीज़ हो तो उसके साथ नमाज अदा नहीं की जा सकती। लेकिन जो हमारे यहाँ के मेकअप हैं, या फ़र्ज़ कर लें बाहर से भी कोई प्रोडक्ट आती है, जब तक उसके बारे में 100% श्योरिटी ना हो कि उसमें कोई हराम चीज़ मिली हुई है, उसे हराम या नापाक नहीं कह सकते हैं। वो श्योरिटी कैसे हासिल होगी? आपने अपनी आँखों से हराम को मिलते हुए देखा हो, या कोई बहुत ही नेक परहेज़गार मुत्तकी शख्स जिससे कभी झूठ मनकूल ना हुआ हो, ज़ाहिर बाशरा हो, वो ख़बर दे कि मैंने देखा है कि कोई नाजायज़ चीज़ मिली है, उसकी भी देखने की शर्त है। ऐसे शख्स को आदिल कहते हैं। और तीसरा ये कि आपको खुद नजासत का कोई असर उसके अंदर नज़र आ रहा हो, फ़र्ज़ कर लें कोई स्मेल वगैरह ऐसी कोई हो, फ़र्ज़ कर लें, तो फिर ऐसा है। वरना खाली गुमान के जी बाहर से चीज़ आती है, वो हो सकता है उन्होंने सूअर की चर्बी मिला दी हो, फुला चीज़ नापाक ऑयल मिला दिया हो, इसका कोई एतबार नहीं, आपके लिए उस शय का इस्तेमाल जायज़ है। हाँ, अगर कोई कहता है कि जी मुझे दिल नहीं मानता, मैं तक़वा इख्तियार करना चाहता हूँ, बिल्कुल कर सकता है, ना इस्तेमाल करे, लेकिन वो अपने तक़वे को मुसल्लत नहीं कर सकता किसी और पर। इसी तरह वो तक़वे को बुनियाद बनाकर फतवा नहीं दे सकता ये चीज़ हराम है। ऐसा मुत्तकी फिर मुत्तकी नहीं रहेगा, वो सिफ़त तक़वा से खाली हो जाएगा, बाहर निकल आएगा, दायरा तक़वा से बाहर निकल आएगा कि जो बग़ैर किसी तहक़ीक़ और जुस्तजू के हर चीज़ को हराम कहता फिरे और उसको मशरूक बताता फिरे, इसका मतलब उसमें तक़वा ही नहीं है। ख़ुद हमारे बुज़ुर्गों ने लिखा है, तक़वा ये नहीं कि हर चीज़ को फ़ौरी तौर पर हराम कह दें, बल्कि तक़वा ये है कि उसको हलाल माना जाए, क्योंकि असल हलाल है। उम्मीद है कि आप बात समझ गए होंगे। खुलासे कलाम ये है कि वज़ू के बाद मेकअप करके नमाज अदा करना बिल्कुल जायज़ है, जब तक कि कन्फर्म 100% ये ना पता चल जाए कि इसमें कोई नापाक चीज़ मिली है या नहीं। क्वेश्चन ये किया गया कि अगर कोई शख्स हरम बहन है, कोई हरम शरीफ में है, हालत एहराम में नहीं है,
تو کیا وہ پردے کی غرض سے نماز پڑھنے سے پہلے نقاب وغیرہ کر سکتی ہیں؟ دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ نقاب میں نماز پڑھنا مکروہ لکھا ہے، اس لیے وہاں پر چونکہ عورتوں کا الگ ایک سیکشن ہے، وہاں پر جا کے بہنیں آرام سے نماز پڑھ سکتی ہیں، تو اسی پورشن میں جا کے نماز پڑھیں اور چہرہ کھول کر ہی نماز پڑھیں۔ اگر باپردہ بہن بھی ہیں تو یعنی جسے نقاب کر کے رکھتی ہیں تو آپ ایسی جگہ جا کے نماز پڑھیں جہاں اطراف میں تمام عورتیں ہوں، ایسی جگہ وہاں پہ یقیناً ہیں، لیکن نقاب کر کے اگر نماز پڑھیں گی تو یہ مکروہ ہوگی، اور اس کو بعض نے تو مکروہ تحریمی لکھا ہے، اس لیے مناسب نہیں ہے کہ اس طریقے سے نماز ہوتی ہے۔ تو جی ہاں بالکل، مردہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق اگر مردے کے بدن پر ایک مکھی بھی بیٹھتی ہے تو اس سے اذیت محسوس کرتا ہے، اور ایک روایت میں سید دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مردے کی ہڈی توڑنا بالکل ایسا ہے جیسے زندہ کی ہڈی توڑنا۔ تو اگرچہ ظاہری طور پر ہم یہ دیکھتے ہیں اگر ہم مردے کے ہاتھ بھی کاٹ دیتے ہیں تو وہ چیختا تو نہیں ہے، لیکن ایک باطنی شعور یقیناً اس کو حاصل ہے، اور وہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے روحانی اذیت اور تکلیف یقیناً برداشت کرتا ہے، اس لیے جتنی جلدی پاسبل ہو مردے کو دفنانا چاہیے۔ لیکن بعض اوقات ایسی صورتحال ہوتی ہے کہ جیسے کوئی قتل کا کیس ہوتا ہے، ایکسیڈنٹ کیس ہوتا ہے، اس میں ذرا مجبوری ہوتی ہے کہ سرد خانے میں رکھوا لیا جاتا ہے، یہ اس کی گنجائش نکل سکتی ہے، لیکن اس کی گنجائش کسی طرح نہیں نکلتی کہ جی ہمارا بیٹا یو کے سے آنے والا ہے، ایک بیٹا امریکہ سے آنے والا ہے، بیٹی کینیڈا سے آنے والی ہے، تو باپ کو دیکھنا چاہتے ہیں۔ باپ کو چھوڑ کر آپ امریکہ اور کینیڈا سیٹلڈ ہو گئے ایک طویل عرصے تک، اس وقت تک تو باپ کی زیارت کا ہمیں شوق نہیں ہوتا، لیکن مرنے کے بعد واللہ اعلم بالصواب کہ ہم کیا سمجھتے ہیں شاید کہ ہماری زیارت سے شاید والد کے اوپر رحمتیں نازل ہوں گی، یا اپنے ایک سکون کے لیے کہ ہم آخری وقت میں چہرہ دیکھ لیں تاکہ بعد میں ہمیں اذیت اور تکلیف نہ ہو۔ تو یہ مطلب کیسی محبت ہے کہ اولاد اپنے بعد والی اذیت اور تکلیف سے بچنے کے لیے اپنے ماں باپ کی تکلیف کو برداشت کر لیتے ہیں جو بیچارے مر چکے ہیں کہ ان کو سرد خانے میں رکھو ہم آ رہے ہیں۔ تو اب آپ تھوڑا سا سوچئے گا برا مانے بغیر کہ یہ کیا اس کا نام محبت ہے کہ ماں باپ کو اذیت اور تکلیف میں ڈال دیا جائے صرف اس وجہ سے کہ ہمیں بعد میں اذیت اور تکلیف نہ ہو؟ یہ بالکل غلط چیز ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان یہی ہے کہ جب کسی شخص کا انتقال ہو جائے تو اسے جتنی جلدی ممکن ہو سکے اس کو دفنایا جائے۔ یہ کہتے ہیں کہ بعض اوقات ہم وضو کر رہے ہوتے ہیں، وضو بار بار ٹوٹتا ہے، تو کیا ایک دفعہ اعضاء کو دھو لیں؟ تو ایک دفعہ نہ دھوئیں، آپ تھوڑا سا ویٹ کر لیں، جیسے اگر فرض کر لیں کوئی ایسا غلبہ ہے تو تھوڑی دیر ویٹ کر کے دوبارہ کریں تاکہ پوری سنت کے مطابق وضو ہو آپ کا۔ ہاں اگر ٹائم بہت ہی قلیل رہ گیا ہے تو پھر آپ ایک دفعہ اعضاء دھو لیں، اختصار کر لیں اور نماز ادا کر لیں۔ یہ کہتے ہیں کہ نماز میں کسی عالم دین سے کویسچن کرنے کے بارے میں سوچنا، دینی مسائل پوچھنے کے سلسلے میں یا کسی مطالعے کے بارے میں غور و تفکر کر لینا، کیا یہ نماز میں خشوع و خضوع کے منافی تو نہیں ہے؟ دیکھیں نماز میں ہر اس چیز کا، ہر اس عمل کا خیال لانا جائز ہوتا ہے جس کا تعلق اللہ سے ہو، دنیا سے نہ ہو۔ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ انسان کسی بھی قسم کے خیالات سے بالکل کورا اور صاف ہو کر وہ نماز کو ادا کرے۔ آتے ہیں خیالات اور بے توجہی میں اس میں گم بھی ہو جاتے ہیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے، میں دوران نماز اپنے جہاد کے گھوڑوں کی صفوف کو سیدھا کرتا رہتا ہوں، یعنی وہ بتا رہے ہیں کہ میں اس کے بارے میں غور کرتا ہوں۔ تو آپ جنت، دوزخ، آخرت کے بارے میں، پل صراط ہے، حوض کوثر ہے، یا مکہ کا تصور لے کر آ جائیں، کعبۃ اللہ کا، گنبد خضرا کا تصور لا کر اگر آپ نماز پڑھ رہے ہیں، چونکہ ان چیزوں کا تعلق دنیا سے نہیں ہے آخرت سے ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں۔ اسی طرح دینی مسائل، کہ آپ دینی مسائل پہ غور و تفکر کر کے نماز پڑھ رہی ہیں تو وہ بھی جائز ہوگا۔ اگر آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو اچھی لگے تو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گی آپ کے سامنے اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ اب چاہتی ہوں اجازت، اللہ حافظ، اللہ نگہبان، تھینکس فار دا واچنگ۔